अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए मलिक सफदर हयात की इस तफ्तीशी कहानी का दूसरा और आखिरी हिस्सा सुनते हैं। शर्मीली अपनी शादी से एक रात पहले घर से गायब हो गई थी, तो इसका साफ साफ यही मतलब था कि वो शादी के लिए राजी नहीं थी। सही सूरत हाल का अंदाजा जाए वकुआ पर पहुंचने के बाद ही लगाया जा सकता था। मामू वाले वाकये में जिन अफराद ने हमलावर को बहुत करीब से देखा था, इनके मुताबिक इसका हुलिया कुछ इस तरह का था। उम्र 23 साल के आसपास, रंग गोरा, कद दरमियाना, जिस्म माइल बफर भी, हल्की हल्की और बारीक सी मूछें, दाईं आंख के ऊपरी हिस्से में किसी पुराने जख्म का लगभग 2 इंच लंबा निशान, जैसे कभी किसी तेजधार आले से उस पर वार किया गया हो। अलावा इज़ीज की आंखों में सुर्खी भी तैरती बताई गई थी। वो हाथ पांव का मजबूत एक कुसीला शख्स था। ये एक ऐसा हुलिया था जो सुनते ही मुझे जहन नशीन हो गया था। अगर वो शख्स अचानक मेरे सामने आ जाता तो मैं इसे पहचानने में एक लम्हे की भी ताख़ीर न करता। एक लिहाज से ये बड़ा अजीब व गरीब केस था। शादी वाला घर मातम मातम कदे का मंजर पेश कर रहा था। मैं लगभग 9 बजे शर्मीली के घर में मौजूद था, और दिलचस्प बल्कि अफसोसनाक बात यह थी कि वो गुज़िश्ता रात ही यहाँ से कहीं और मुंतकिल हो चुकी थी। आज दिन में ही किसी भी वक्त उसकी बारात आने वाली थी। चंदरकला का एक नौजवान फारूक अहमद शर्मीली को ब्याह कर अपने साथ ले जाने वाला था, और वो अपनी रुखसती से पहले ही रुखसत हो चुकी थी। कहाँ, ये किसी को मालूम नहीं था। अप्रैल का वस्त गर्मी के लिहाज से कुछ कम जालिम नहीं होता। आजकल जून और जुलाई वाली कयामत खेजी तो नहीं थी, फिर भी लग पता रहा था। अभी सुबह के 9 ही बजे थे और सूरज ने अपना दीदार ऐसे जलाली अंदाज में कराया था कि जिस्म का एक एक मसाम पसीना उगलने पर मजबूर हो गया था। रिफत बीबी एंड कंपनी का घर 4 बड़े कमरों और एक कुशादा सहन पर मुश्तमिल था। 2 बड़े कमरे घर के पिछले हिस्से में पहलू व पहलू बने हुए थे। इनके आगे बरामदा और फिर सामने सहन फैला हुआ था। इसी तरह घर के सामने वाले हिस्से में भी 2 कमरे बने हुए थे, जिन्हें पहलू व पहलू नहीं कहा जा सकता था, क्योंकि इन दोनों के बीच में घर का दाखिली दरवाज़ा वाक़ था। सहन की एक दीवार के साथ चंद फलदार और फूलदार पौधे लगे हुए थे, और दूसरी दीवार के साथ एक कतार में बाथरूम और बच्चीखाना तामीर किया गया था। यहीं पर एक कोने से जीना शुरू होता था, जो बच्चीखाने की छत के ऊपर से होते हुए कमरों की छत तक पहुंचता था। ये तमाम तर मालूमात मुझे घर का तफसीली मुआयना करने के बाद पता चली थी। रिफत बीवी के देवर इफ्तिखार अली ने घर के दरवाजे पर हमारा इस्तकबाल किया और हमें अंदर बैठक में ले गया। ये सामने वाले 2 कमरों में से एक था। रिफत बीवी भी फौरन मेरे पास आ गई और एक मरतबा फिर रुहासे अंदाज में मुझसे इल्तिमास करने लगी कि मैं जल्द से जल्द इसकी बेटी जरीना उर्फ शर्मीली को ढूंढ निकालूं। मैंने इसकी दुख भरी बातें समात ली। फिर ठहरे हुए लहजे में कहा, मुझे किसी भी किस्म की कार्रवाई का आगाज करने के लिए 2 चीज़ों की अशद ज़रूरत है। इसके बगैर मैं शर्मीली की तलाश में एक कदम भी नहीं उठा सकूंगा। जी बताएं, कौन सी 2 चीज़ें? रिफत ने सवालिया नज़र से मुझे देखा। एक तो मैं शर्मीली की सहेली शाहिदा से पूछगछ करना चाहता हूँ, मैंने गहरी संजीदगी से कहा, जो पिछली रात शर्मीली के साथ किसी कमरे में सोई थी। और दूसरा, मुझे वो कमरा भी दिखा दो जहाँ से शर्मीली गायब हुई है। शाहिदा तो थोड़ी देर पहले ही अपने घर गई है जी, रिफत ने बताया। मैं अभी किसी को भी भेजकर उसे बुला लेती हूँ और आप आए मेरे साथ। मैं आपको शर्मीली वाले कमरे में ले चलती हूँ। क्या शाहिदा कहीं करीब ही रहती है? मैंने उठते हुए सवाल किया। जी, 7 वाले घर में, उसने जवाब दिया। एक तरफ शाहिदा का घर है और दूसरी जानिब इस मुच्छल फौजी चाचा का, जो पिछली रात थानेदार बनकर हमारे घर में किसी अजनबी बदमाश को ढूंढ रहा था। मैंने रिफत के घर में दाखिल होने से पहले गली में खड़े होकर मकानों की कतारों का एक सरसरी सा जायजा लिया था। बुखारी के हवाले से जिस समत रिफत ने इशारा किया था वो गली का पहला मकान था। इसके साथ रिफत बीवी का घर था और फिर लगभग 12-14 मकान और थे इस गली में। मैंने रिफत बीवी की मैयत में कदम बढ़ाने से पहले साथ आए हुए दोनों कांस्टेबल्स को इशारे से अपने पास आने को कहा। फिर इन्हें कमरे के कोने में ले जाकर धीमे लहजे में ज़रूरी हिदायत देने लगा। उन्होंने पूरी तवज्जो से मेरी बात सुनी
और अस्पात में गर्दनें हिलाते हुए रिफत बीवी के घर से बाहर निकल गए। मैंने इन्हें इस गली के दोनों कोने संभालने की हिदायत की थी और इसके साथ ही ये अहकाम भी दिए थे कि वो एक एक दरवाजे पर नज़र रखें और किसी भी किस्म की गैर मामूली हरकत देखें तो फौरन ही हरकत में आ जाएं। वो मेरे मकसद की तह में उतरकर अहकाम की तामील के लिए फौरन रवाना हो गए थे। एक बात का जिक्र करना मैं भूल गया और वो ये था कि थाने से रवाना होते वक्त मैंने 3 अफराद को अपने साथ ले लिया था। इनमें 2 तो यही कांस्टेबल थे, तजम्मुल हुसैन और सफ्तर अली, और तीसरा शख्स था मोहम्मद बूटा। मोहम्मद बूटा का शुमार साटा पाटा मर्दों में होता था। वो एक जहांदीदा और सर्दोगर्म चुशीदा शख्स था। इसकी पेशावराना महारत का मैं दिलो जान से कायल था और गाहे ज़रूरत पड़ने पर मैं इसकी खिदमत हासिल करता रहता था। जी हाँ, मोहम्मद बूटा एक माना हुआ और माहिर खोजी था। सफदर और तजम्मुल बाहर चले गए तो मैंने रिफत को चलने का इशारा किया। इफ्तिखार अली भी हमारे साथ ही उठकर खड़ा हो गया था। जब हम लोग बैठक से निकलकर घर के सहन में दाखिल हुए तो इफ्तिखार अली ने रिफत से मुखातिब होते हुए कहा, भाभी, आप थानेदार साहब को शर्मीली वाला कमरा दिखाओ, मैं शाहिदा को बुलाने किसी को उसके घर भेजता हूँ। ठीक है। रिफत अस्पात में गर्दन हिलाकर आगे बढ़ गई। वो 4 बड़े कमरों और एक कुशादा सहन वाला घर था, लेकिन इन दिनों चूंकि वो शादी वाला घर था, इसलिए मेहमानों की मौजूदगी के बायस बकौले शख्स से खचाखच भरा हुआ नजर आ रहा था। मैं रिफत बीवी की रहनुमाई में घर के अकबी कमरों में से एक के अंदर पहुंच गया। मैंने थाने में ही रिफत और इफ्तिखार को यह हिदायत कर दी थी कि इस कमरे को लॉक कर दिया जाए जहां रात को शर्मीली सोई थी। उन्होंने मेरी हिदायत पर अमल किया था। अभी रिफत ने मेरे सामने ही कमरे का ताला खोला था। मैं मोहम्मद बूटा के साथ मज़कूरा कमरे में दाखिल हुआ और ठहरे हुए लहजे में कहा, बूटा जी, वो लड़की जिसका खुरा निकालना है वो पिछली रात अपनी एक सहेली के साथ इस कमरे में सोई हुई थी। मैंने इसकी सहेली को बुला लिया है, आप काम शुरू करें। मेरा इशारा पाकर मोहम्मद बूटा उकड़ू ज़मीन पर बैठ गया और कमरे के फर्श को उकाबी नज़र से घूरने लगा। इस दौरान में मैं रिफत बीबी से महवे गुफ्तगू रहा। मैंने इससे पूछा, रिफत बीबी, आज सुबह सबसे पहले किसको पता चला था कि शर्मीली घर से गायब है? ये इतला तो शाहिदा ही ने दी थी। रिफत ने बताया। वो कमरे से बाहर निकली और ये खबर सुनाई कि शर्मीली कमरे में मौजूद नहीं। फिर आप लोगों ने क्या किया था? ये खबर सुनते ही हम परेशान हो गए थे, उसने जवाब दिया। हमने शर्मीली को पूरे घर में तलाश किया, लेकिन वो कहीं भी ना मिली। तो आस पड़ोस के घरों से भी पूछगछ की, मगर वो टूटे हुए अंदाज में जुमला नामुकम्मल छोड़कर खामोश हुई। तो मैंने पूछा, रात को शर्मीली और शाहिदा ने कमरे के दरवाजे को बंद कर लिया था या खुले हुए दरवाजे के साथ ही सोई थी? उन्होंने दरवाज़ा फेर दिया था, रिफत ने जवाब दिया, लेकिन ना तो दरवाज़ा बंद किया था और ना ही अंदर से कुंडी लगाई थी। जब तुम्हें पता चला कि शर्मीली घर से गायब हो चुकी है तो इस वक्त तुम्हारा बैरूनी दरवाज़ा बंद था या खुला हुआ था? मैंने एक नहायत ही अहम सवाल किया। मैं इस वक्त घर के सहन में खड़ी थी जब शाहिदा ने कमरे से निकलकर मुझे ये बुरी खबर सुनाई थी। रिफत बीवी ने मेरे सवाल के जवाब में बताया, और ये मनहूस खबर सुनते ही मेरा ध्यान आपो आप बाहर वाले दरवाजे की तरफ गया था और मैंने देखा दरवाज़ा बंद था। दरवाज़ा बंद था? मतलब महज भिड़ा हुआ था या अंदर से कुंडी भी लगी हुई थी? मैंने सनसनाते हुए लहजे में इस्तफसार किया। जी, दरवाजे को अंदर से कुंडी लगी हुई थी। रिफत बीवी के जवाब ने मुझे चौंका दिया। घर के दाखिली दरवाजे को अंदर से कुंडी लगे होने का मतलब यह था कि शर्मीली इस दरवाजे के रास्ते घर से बाहर नहीं निकली थी या फिर घर के किसी फर्द की मदद से वो गायब हुई थी, जिसने इसके जाने के बाद बैरूनी दरवाजे की फिर से कुंडी बंद कर दी थी। और ये काम शाहिदा का भी हो सकता था। आखिरी जुमला मेरे जहन की पैदावार था और इसके अंदर बेपनाह सनसनी भरी हुई थी। शाहिदा शर्मीली की राजदार सहेली थी। अगर शर्मीली ने घर से भागने का प्रोग्राम बनाया हुआ था तो ऐन मुमकिन था उसने अपनी राजदार सहेली को भी अपने मंसूबे से आगाह कर रखा हो ताकि उसकी मदद से वो अपने मंसूबे को कामयाबी से हमकिनार कर सके। इससे पहले कि मैं रिफत बीवी से मजीद कोई सवाल पूछता, इफ्तिखार अली शाहिदा को लेकर वहां पहुंच गया। मुझे लामुहाला शाहिदा की तरफ मुतवज्जा होना पड़ा। मैंने खोजी बाबा मोहम्मद बूटा से ये कहा, बूटा जी, ये है गुमशुदा दुल्हन की सहेली शाहिदा जो पिछली रात इस कमरे में मौजूद थी। आप जरा इसके पाँव का खुरा भी चेक कर लो। इस बच्ची का खुरा तो मैं चेक कर लेता हूँ क्योंकि ये मेरे सामने मौजूद है। मोहम्मद बूटा ने मेरी जानिब देखते हुए कहा, मुझे इस लड़की की कोई चप्पल या जूती चाहिए जिसे तलाश करना है।
वो लम्हाती तवक्कुफ करके खांसा और फिर सरसरी अंदाज में बोला, मैंने इस कमरे में लगभग 10 अफराद के खुरे अलग अलग पहचान लिए हैं। अब ये पता चलाना है कि गायब होने वाली दुल्हन का खुरा इनमें से कौन सा है। फिर वो शाहिदा की तरफ देखते हुए बोला, दुल्हन रात को किस बिस्तर पर सोई थी? इस कमरे में 2 चारपाइयां पहलू ब पहलू बिछी हुई थीं, जिन पर बिस्तर भी लगे हुए नजर आ रहे थे। जाहिर है इनमें से एक चारपाई पर शर्मीली और दूसरी पर शाहिदा सोई हुई होगी। शाहिदा ने दीवार की जानिब वाली चारपाई की तरफ इशारा करते हुए बताया, जी शर्मीली रात को इस चारपाई पर सोई थी। मोहम्मद बूटा मायना खेज अंदाज में हुंकारा भरकर एक मरतबा फिर जमीन का जायजा लेने लगा। फिर सीधा खड़ा होते हुए बोला, लाएं जी दुल्हन के पाँव की कोई जूती। रिफत ने फौरन मोहम्मद बूटा की फरमाइश पूरी कर दी। मैंने शाहिदा को मोहम्मद बूटा के हवाले करते हुए कहा, बूटा जी आप इस कमरे में खुरे वगैरह की तहकीक मुकम्मल कर लो। इतनी देर में मैं रिफत बीवी से चंद बातें कर लेता हूँ। उसने सरसरी अंदाज में सर हिलाया और अपने काम में जुट गया। मैं रिफत बीवी को लेकर वापस बैठक में आ गया। इफ्तिखार अली साया बनकर हमारे साथ साथ इधर से उधर आ जा रहा था, चुनाचे वो भी हमारे पीछे ही वहां पहुंच गया। बैठक में इस वक्त हम तीनों के सिवा और कोई भी नहीं था। मैंने संजीदा नजर से बारी बारी इन दोनों को देखा और फिर ठहरे हुए लहजे में कहा, रिफत बीबी, शर्मीली के बाप को भी यहाँ बुला लो। मैं बहुत ही अहम बात करने वाला हूँ। नियाज अली अभी तक मुझे कहीं नजर नहीं आया, वो है कहाँ? थानेदार साहब, आपकी आमद से चंद मिनट पहले ही तो मैंने भाई साहब को एक बंदे के साथ डॉक्टर के क्लिनिक भेजा है। इफ्तिखार अली जल्दी से बोला, शर्मीली की गुमशुदगी से वो ढह गए हैं। मैं तो डॉक्टर को घर पर बुलाना चाहता था, लेकिन भाई जी ही नहीं माने। आपको जो भी कहना है हमसे कह लें। रिफत जल्दी से बोली, ठीक है। मैंने इस बात में सर हिलाया और इनके चेहरों का जायजा लेते हुए कहा, अभी मैं आप लोगों से जो 2-3 सवालात पूछने वाला हूँ, इनका सच्चा और खरा जवाब देना है, वरना बड़ी गड़बड़ हो जाएगी। क्योंकि मैंने दानिस्ता जुमला अधूरा छोड़ा और फिर ड्रामाई लहजा इख्तियार करते हुए कहा, क्योंकि मैं इस बारे में काफ़ी कुछ जानता हूँ। यह आखिरी जुमला मेरी तरफ से एक नफसियाती चाल थी, हालांकि मैं किसी भी हवाले से कतन कुछ नहीं जानता था। वो दोनों तशवीश भरी नज़रों से मुझे तकने लगे। फिर इफ्तिखार अली ने उलझन ज़दा लहजे में पूछा, ऐसी क्या बात है थानेदार जी, क्या शर्मीली शादी के लिए दिल से राजी थी? मेरे सवाल ने इन्हें बुरी तरह चौंका दिया। उन्होंने खड़बड़ाई हुई निगाह से एक दूसरे को देखा, फिर यके बाद दीगरे मेरी जानिब देखते हुए मुतामिलाना लहजे में बोले, जज जी, क्या मतलब है आपका? इनकी घबराहट ने बड़े वाज़े अंदाज में मुझे बता दिया कि महज दाल में कुछ काला ही नहीं, बल्कि पूरी दाल ही काली है। फौजी चाचा की बुझाई हुई बात इस मौके पर बहुत काम आ रही थी। मेरा मतलब वही है जो आप दोनों बड़ी अच्छी तरह समझ चुके हैं। मैंने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा, मुझे पता चला है कि शर्मीली फारूक अहमद से शादी नहीं करना चाहती थी, बल्कि इसे कोई और लड़का पसंद था। आपको किसी ने बहुत गलत बताया है थानेदार जी। इफ्तिखार अली ने सिचुएशन को संभालने की कोशिश करते हुए कहा, हमारी शर्मीली ऐसी बच्ची नहीं थी जनाब। वो ऐसी थी या नहीं, मैं 2 मिनट में आपकी नज़रों के सामने खोल कर रख दूंगा। मैंने खासे सख्त लहजे में कहा, शाहिदा शर्मीली की राजदार सहेली है ना? ये तो इसके हर छोटे बड़े मामले से अच्छी तरह वाकिफ होगी। जब मैं थाने ले जाकर इससे तफ्तीश करूंगा तो दूध का दूध और पानी का पानी अलग हो जाएगा। आप लोग मुझे सख्ती का रास्ता इख्तियार करने पर मजबूर ना करें तो अच्छा ही होगा। मेरी इन धमकी आमेज अल्फाज ने इन दोनों के मिजाजों पर खातिर खा असर डाला। रिफत की परेशानी इन लम्हात में सातवें आसमान को छू रही थी। वो अपने देवर की तरफ देखते हुए सरासीमा लहजे में बोली, इफ्तिखार, मेरा ख्याल है कि थानेदार जी को सब कुछ सच सच बता देना चाहिए। ये हमारे हमदर्द हैं और शर्मीली को ढूंढने में हमारी मदद करना चाहते हैं। गोया बिल्ली थैले से बाहर आ गई थी। मैंने तंजिया नज़र से इफ्तिखार अली की तरफ देखा और चुपते हुए लहजे में कहा, इफ्तिखार अली, तुमसे कहीं ज़्यादा समझदार तो तुम्हारी ये भाभी है, जिसे दोस्त और दुश्मन की बखूबी पहचान है। मैंने तो जी, वो किसियाट भरे अंदाज में बोला, घर का पेट छुपाने की कोशिश की थी। जब भाभी को कोई एतराज़ नहीं तो फिर इसी की ज़बानी सुन लें आप। ये कहानी तो मैं रिफत बीवी की ज़बानी सुन ही लूँगा इफ्तिखार अली, मैंने गहरी संजीदगी से कहा, लेकिन आज तुम भी मेरी एक बात बड़ी मजबूती से अपने पल्ले बांध लो, जिंदगी में कभी काम आएगी। वो मुतज़ब्ज़ब नज़र से मुझे देखते हुए बोला, कौन सी बात जनाब?
یہ بات کہ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، تھانے دار اپنے تھانے کی حدود میں آنے والے علاقے کی دائی ہوتا ہے، لہٰذا اس سے پیٹ چھپا کر کسی بھی گھر کا مسئلہ حل کرایا نہیں جا سکتا۔ میری اس پرمغز نصیحت پر وہ شرمندہ سا ہو کر دوسری طرف دیکھنے لگا۔ میں رفعت بیوی کی جانب متوجہ ہو گیا۔ اگلے 3 منٹ میں رفعت بیوی کی معرفت میرے علم میں کچھ اس قسم کا اضافہ ہو چکا تھا کہ زرینہ عرف شرمیلی سوہدرا ہی کے ایک جوان مشتاق عرف کھنڈی کی محبت میں گرفتار تھی۔ کھنڈی کے نام سے مشہور یہ لڑکا کبڈی کا ایک ستھرا کھلاڑی تھا اور اکھاڑے میں پہلوانی وغیرہ بھی کرتا تھا، لیکن یہی کھنڈی شرمیلی کے والدین کو سخت ناپسند تھا کیونکہ سوہدرا میں اس کی شہرت زیادہ اچھی نہیں تھی۔ وہ بھنگ اور چرس وغیرہ کا نشہ کرتا تھا اور ہلکی پھلکی غنڈہ گردی بھی اس کے نامہ اعمال میں درج تھی، لہٰذا نیاز علی اور رفعت بیوی کسی بھی قیمت پر شرمیلی کی شادی کھنڈی کے ساتھ کرنے کو تیار نہیں تھے۔ یہ تمام معلومات خاصی اہمیت کی حامل تھیں، جو اس جانب اشارہ کرتی تھیں کہ شرمیلی اپنی مرضی سے کہیں نکل گئی تھی اور اس کہیں کا سیدھا سادہ مطلب تھا کھنڈی۔ میں نے رفعت بیوی سے سوال کیا، جب تم ان تمام سوالات سے اچھی طرح واقف ہو تو پھر تم نے شرمیلی کی گمشدگی کے بعد مشتاق اور کھنڈی کو تو ضرور چیک کیا ہوگا؟ جی، سب سے پہلے ہم نے اسی کے گھر میں جھانکا تھا، رفعت کے بجائے افتخار نے جواب دیا۔ اس کے گھر سے پتہ چلا ہے کہ کھنڈی پچھلے 2 دن سے سوہدرا ہی میں نہیں تھا۔ وہ کہاں گیا ہوا ہے؟ میں نے پوچھا۔ اس کی ماں نذیرہ نے بتایا کہ وہ اپنی خالہ بشیرہ کے گھر گیا ہوا ہے، رفعت بیوی نے جواب دیا۔ بشیرہ گجرات شہر میں رہتی ہے۔ نذیرہ کا کہنا ہے کہ کھنڈی 3-4 دن کے بعد ہی واپس آئے گا۔ ٹھیک ہے، میں نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، میں کھنڈی، نذیرہ اور بشیرہ سب کو باری باری چیک کروں گا، لیکن پہلے اس گھر میں کچھ کام مکمل ہو جائے۔ ادھر میری بات ختم ہوئی، ادھر محمد بوٹا کی صدا ابھری، آ جائیں ملک صاحب، دلہن کا کھرا مل گیا ہے۔ میں جلدی سے اٹھ کر بیٹھک سے باہر نکلا۔ محمد بوٹا چھت کی طرف جانے والی سیڑھیوں کے پاس کھڑا تھا۔ میں اس کے قریب پہنچا تو وہ سیڑھیوں کی جانب اشارہ کرتے ہوئے بولا، مجھے یقین ہے کہ گمشدہ دلہن ان سیڑھیوں کے ذریعے مکان کی چھت پر پہنچی تھی اور پھر وہ وہیں سے فرار ہوئی ہے۔ چھت سے فرار ہوئی ہے؟ میں نے الجھن زدہ نظر سے اس کی طرف دیکھا۔ کیا مطلب ہے بوٹا جی؟ سرکار، میں نے چھت پر چڑھ کر دلہن کے کھرے کا مکمل تعاقب کیا ہے جی، وہ انکشاف انگیز لہجے میں بولا۔ ان 13-14 مکانوں کی چھتیں آپس میں ملی ہوئی ہیں، دلہن کا آخری گھر کی چھت تک کھرا گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ سانس لینے کے لیے رکا اور پھر گہری سنجیدگی سے اضافہ کرتے ہوئے بولا، چیک یہ کرنا ہوگا جناب کہ فرار ہونے والی دلہن آخری مکان کے اندر اتری ہے یا گھر کی عقبی جانب کود گئی ہے۔ ان مکانوں کی قطار کے پیچھے کھلا میدان ہے۔ میں نے رفعت کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا، اس آخری گھر میں کون رہتا ہے؟ وہ جی رمضان اور سغرا کا گھر ہے، اس نے جواب دیا۔ وہ اپنے 5 بچوں کے ساتھ وہاں رہتے ہیں۔ کیا تم نے شرمیلی کو رمضان اور سغرا کے گھر میں بھی دیکھا تھا؟ جی، وہاں بھی تلاش کیا تھا، اس نے اس بات میں گردن ہلائی، لیکن ان لوگوں کو بھی شرمیلی کے بارے میں کچھ پتہ نہیں۔ اگر وہ ان کے گھر میں اتری ہوتی تو وہ لوگ مجھے ضرور بتا دیتے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ مکان کی عقبی سمت میدان میں کودی ہوگی، میں نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا، پھر محمد بوٹا کی جانب دیکھتے ہوئے اضافہ کیا، بوٹا جی، اب کھرے کا سلسلہ آخری مکان کے عقب سے شروع کیا جائے، کیا خیال ہے؟ بڑا نیک خیال ہے جناب، وہ بڑی رسان سے بولا، میں بھی یہی سوچ رہا ہوں، کیونکہ دلہن کے پاؤں کا کھرا بھی اسی بات کی نشاندہی کر رہا ہے کہ وہ مکان کے پچھلے میدان میں کودی ہوگی۔ تو چلیں، پھر ادھر ہی چلتے ہیں، میں نے دروازے کی جانب قدم اٹھاتے ہوئے کہا، پھر شاہدہ کو مخاطب کرتے ہوئے ٹھوس انداز میں اضافہ کیا، جب تک میں واپس نہیں آ جاتا تم ادھر ہی رہو گی، مجھے تم سے بہت ساری باتیں کرنا ہے۔ جی، اس نے مختصر سا جواب دیا اور خاموش ہو گئی۔ میں کھوجی محمد بوٹا کے ہمراہ رفعت بیوی کے گھر سے باہر نکلا تو اسی وقت شرمیلی کا باپ نیاز علی ڈاکٹر کو دکھا کر واپس آ گیا۔ وہ ایک مسکین صورت ادھیڑ عمر شخص تھا۔ بیٹی کی گمشدگی نے جسے اور بھی یتیم بنا دیا تھا، وہ شکل ہی سے جورو کا غلام دکھائی دیتا تھا۔ میں نے اس سے رسمی سی الیگ سلیگ کی اور تسلی دینے کے بعد آگے بڑھ گیا۔ اسی لمحے مجھے افتخار علی کی آواز سنائی دی، تھانے دار صاحب، آپ لوگ چلیں، میں بھائی صاحب کو اندر لٹا کر آتا ہوں۔ ٹھیک ہے، میں نے سرسری انداز میں کہا اور محمد بوٹا کے ساتھ اپنے مطلوبہ مقام کی جانب قدم بڑھانے لگا۔ کانسٹیبل تجمل حسین اور صفدر علی میرے حکم کے مطابق اپنی ڈیوٹی پر مستعد کھڑے نظر آ رہے تھے۔ جلدی ہم مکانوں کی قطاروں کو پھلانگتے ہوئے
आखिरी घर के अकब में पहुंच गए। मोहम्मद बूटा ने पहले कमर के बल झुककर और फिर उकड़ू बैठकर बड़े माहिराना अंदाज में कच्ची जमीन का मुआयना फरमाया। फिर सीधा खड़ा होते हुए बोला, मलिक साहब, काम बन गया है। काम बन गया है? मैंने उम्मीद भरी नज़र से उसकी तरफ देखा। मतलब ये कि शर्मिली का सुराग मिल गया है? जी हाँ, मैं यही कह रहा हूँ, वो इस बात में गर्दन हिलाते हुए बोला। वो लड़की मकान की छत से कूदने के बाद उस तरफ गई है। मोहम्मद बूटा ने मैदान की दूसरी जानिब इशारा किया था, जिधर मकानों की एक दो मजीद कतारें बनी हुई थीं और एक कच्चा मकान जरा हटकर थोड़े फासले पर तने तनहा दिखाई दे रहा था। इस मकान से आगे वो रास्ता था जो मेरे थाने और बस स्टैंड की तरफ जाता था। मैं मोहम्मद बूटा की मईयत में रफ्ता रफ्ता मैदान अबूर करने लगा। मोहम्मद बूटा ने शर्मीली का खुरा पकड़ रखा था और मैंने मोहम्मद बूटा को। हम सुस्त रवि से मुसलसल आगे बढ़ रहे थे। अभी हमने मैदान के अंदर निस्फ फासला ही तय किया था कि मैंने एक घुड़सवार को सामने वाले मकान की कतार के अकब से नमूदार होकर मज़कूरा कच्चे मकान की तरफ बढ़ते हुए देखा। इस घुड़सवार को देखकर मैं चौंक उठा था और बेसाख्ता मेरी जबान से निकला था, ये कौन ऐसी तेजी से कच्चे मकान की तरफ जा रहा है? मोहम्मद बूटा का ध्यान चूंकि खुरा उठाने की तरफ लगा हुआ था, लिहाजा मेरे तवज्जो दिलाने पर उसने गर्दन उठाकर कच्चे मकान की सिमत देखा। लेकिन इस असना में मज़कूरा घुड़सवार कच्चे मकान के अकब में ग़ुरूब हो चुका था। इधर तो कोई भी नहीं है मलिक साहब, मोहम्मद बूटा ने उलझन ज़दा लहजे में कहा। पहले था, अब नहीं है, मैंने पुरसोच अंदाज में कहा। वो तेज रफ्तारी से घोड़ा दौड़ाते हुए इन मकानों के पीछे से निकला था और कच्चे मकान के पीछे गायब हो गया है। पता नहीं क्यों मुझे यूं महसूस हो रहा है जैसे इस घुड़सवार को मैंने पहले भी कहीं देखा है। मलिक साहब, आपने एक लम्हे के लिए इसे देखा है ना, इसलिए ऐसा महसूस हो रहा है, वो ठहरे हुए लहजे में बोला। आप फिक्र न करें, हम इसी कच्चे मकान की तरफ जा रहे हैं। अभी पता चल जाएगा कि वो घुड़सवार कौन है। हम कच्चे मकान की तरफ क्यों जा रहे हैं बूटा जी? मैंने चौंके हुए लहजे में पूछा। इसलिए जा रहे हैं कि दुल्हन शर्मीली के पाँव का खुरा इसी सिमत हमें लेकर जाना चाहता है, वो गहरी संजीदगी से बोला। मेरा तजुर्बा बता रहा है कि इस मैदान से गुजरते हुए वो लड़की इसी कच्चे मकान की तरफ गई है। बात के इख्तिताम पर मोहम्मद बूटा ने मुतज़क्करा बाला कच्चे मकान की जानिब इशारा भी कर दिया था। क्या वाकई? बेसाख्ता मेरे मुंह से निकला। इससे पहले कि मोहम्मद बूटा मेरे सवाल का जवाब देता, सोहिद्रा की फिजा फायरिंग की आवाज़ से गूंज उठी। हम दोनों ने चौकन्ना नज़र से कच्चे मकान की तरफ देखा, क्योंकि गोली चलने की आवाज़ इसी जानिब से आई थी। मैंने सर्विस रिवॉल्वर हाथ में निकाल कर थामा और पलक झपकते में कच्चे मकान की सिमत दौड़ लगा दी। जल्दी मुझे महसूस हुआ कि मेरे पीछे भी दौड़ते हुए कदम मसरूफ़ अमल हैं। मैंने दौड़ने के दौरान में पलट कर रकम में देखा तो मुझे कांस्टेबल तजम्मुल हुसैन और सफदर अली की सूरतें दिखाई दीं। वो भी भागते हुए इसी तरफ आ रहे थे। मैं अभी मज़कूरा कच्चे मकान से 100 गज के फासले पर ही था कि इस मकान के पीछे से एक घुड़सवार नमूदार हुआ। ये देखकर मुझे हैरत का झटका लगा कि घोड़ा तो वही था जो थोड़ी देर पहले मैंने इस मकान के अकब में ग़ुरूब होते देखा था, लेकिन इस बार घुड़सवार वो नहीं था। लेकिन सबसे ज़्यादा हैरत अंगेज़ और दिलचस्प बात यह थी कि मज़कूरा घुड़सवार को भी देखते ही मुझे यूं महसूस हुआ था कि मैंने पहले भी इसे कहीं देखा है। और फिर अगले ही लम्हे मुझे याद आ गया कि वो कौन है। मामूद तिक्के वाले पर कातलाना हमला करने वाले अजनबी लफंगे का हुलिया मेरे जहन में नक्श था और ये घुड़सवार इस हुलिये पर 100% फिट बैठता था। इसके फरार होने का अंदाज गवाही देता था कि थोड़ी देर पहले इसने एक गोली फायर की होगी। ये एहसास होते ही मैंने इस घुड़सवार को ललकारा, रुक जाओ, वरना मैं गोली चला दूंगा। मेरे इन धमकी आमेज अल्फाज का इस पर कोई असर न हुआ, बल्कि इसने मुझ पर जवाबी फायरिंग की और घोड़े को मजीद तेज भगाना शुरू कर दिया। मैंने बिजली की सी तेजी से नीचे झुककर खुद को बचा लिया। ये बड़े फैसला कुन लम्हात थे। मैं इस भगोड़े घुड़सवार को डराने धमकाने में वक्त ज़ाया नहीं कर सकता था। फिर मैं एक हतमी फैसले पर पहुंच गया। मैंने किसी माहिर निशानची के मानिंद भागते हुए घोड़े की टांगों का निशाना बांधकर एक के बाद दीगरे 2 फायर कर दिए। मेरी ये मेहनत रायगा नहीं गई। मेरे रिवॉल्वर से निकलने वाली गोलियों ने घोड़े की टांगों को बुरी तरह घायल कर डाला था। वो बड़े कर्बनाक अंदाज में बिलबिलाया, फिर लड़खड़ाकर जमीन बोस हो गया। अगले ही लम्हे वो तकलीफ की शिद्दत से लोटपोट होने लगा। घोड़े के गिरते ही घुड़सवार के बदन ने भी मैदान की संगरेज जमीन को एक जोरदार बोसा दिया। फिर इससे पहले कि वो संभल कर खड़ा होता और वहां से फरार होने की कोशिश करता,
میں نے اس کے سر پر پہنچ کر اسے قابو کر لیا۔ اس کی جانب اٹھی ہوئی میرے ریوالور کی خطرناک نالی نے اسے باور کرا دیا تھا کہ اگر وہ 1 انچ بھی ادھر ادھر ہلا تو اس کی کھوپڑی کے پرخچے اڑ جائیں گے۔ اس کا پستول زمین پر گرتے ہی ہاتھ سے نکل کر دور چلا گیا تھا۔ اگلے ہی لمحے صرف تجمل حسین اور صفدر علی ہی نہیں بلکہ مزید نصف درجن افراد بھی جائے وقوع پر پہنچ گئے۔ یہ فوجی چاچا کی ٹیم کے لوگ تھے جنہیں میں نے گاؤں کے گرد متعین کر رکھا تھا۔ انہی لوگوں میں فرید بخاری اور فوجی چاچا بھی بنفس نفیس موجود تھا۔ میں نے اجنبی مجرم کو الٹی ہتھکڑی لگا کر صفدر علی اور تجمل حسین کے حوالے کیا اور خود بخاری صاحب کے ساتھ اس کچے مکان کی جانب بڑھ گیا جہاں سے پہلے گولی چلنے کی صدا ابھری تھی۔ وہ ایک متروکہ متنازع چھوٹا سا مکان تھا جہاں پچھلے سال 1.5 سال سے کوئی بھی نہیں رہ رہا تھا۔ بعد ازاں مجھے پتہ چلا کہ مذکورہ مکان کا کیس وزیر آباد کی ایک عدالت میں چل رہا تھا اور عدالت ہی کے حکم پر اس کچے مکان کو تالا بند کر دیا گیا تھا، لیکن موجودہ حالات چیخ چیخ کر اس حقیقت کی گواہی دے رہے تھے کہ اس مکان کو غلط مقاصد کے لیے استعمال کیا گیا ہے۔ ہم جیسے ہی مکان کے اندر داخل ہوئے صورتحال کھل کر سامنے آ گئی۔ 2 کمروں والے اس مکان کے کچے صحن میں افتخار علی کی لاش پڑی تھی۔ اس کے سینے سے ابلنے والے خون نے اسے نہلا سا دیا تھا۔ اسی لمحے مجھے یاد آ گیا کہ تھوڑی دیر پہلے میں نے افتخار علی ہی کو گھوڑے پر سوار اس مکان کے پیچھے غروب ہوتے دیکھا تھا۔ دراصل مذکورہ مکان کی پشت میدان کی سمت تھی اور سامنے والا حصہ اس راستے کی جانب تھا جو تھانے کی طرف جاتا تھا۔ کمروں کی تلاشی بڑی سود مند ثابت ہوئی۔ ایک کمرے میں سے شرمیلی بازیاب ہو گئی لیکن انتہائی خراب حالت میں۔ اس کے ہاتھ پاؤں اور کمر کو رسی کی مدد سے ایسا کس کر باندھا گیا تھا کہ وہ اپنی مرضی سے 1 انچ حرکت نہیں کر سکتی تھی۔ اس کے منہ میں بھی کپڑا ٹھونس کر بند کر دیا گیا تھا تاکہ وہ اس بے ایمانہ سلوک پر صدائے احتجاج بلند کرنے کے قابل ہی نہ رہے۔ میں نے پہلی فرصت میں شرمیلی کی ساری بندشیں کاٹ ڈالیں اور اس کے منہ کو بھی فی الفور آزاد کر دیا۔ پھر اسے ایک چارپائی پر بٹھا کر پانی پلایا۔ اس دوران میں فوجی چاچا بھاگ کر کہیں سے پانی لے آیا اور اس کے ساتھ ہی یہ خوشخبری بھی پورے سوہدرا میں پھیل گئی کہ گمشدہ دلہن زرینہ عرف شرمیلی کو بازیاب کرا لیا گیا ہے۔ گاؤں والے جوک در جوک اس کچے مکان کی جانب دوڑ پڑے جہاں اس وقت میں موجود تھا۔ آپ خود ہی تصور کر لیں کہ میں اس صورتحال سے کیسے نمٹا ہوں گا۔ شرمیلی کی شادی کو 1 ماہ کے لیے مؤخر کر دیا گیا تھا۔ وہ جن حالات سے گزری تھی اس کے پیش نظر خوشی یا شادی وغیرہ کا تصور وقتی طور پر دھندلا سا گیا تھا۔ اس افسوسناک واقعے کا اختتام جتنا ڈرامائی اور سنسنی خیز ہوا تھا، میں اس کہانی کے 3 اہم کرداروں میں سے 2 کے بیانات کا خلاصہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں تاکہ پیش منظر کے ساتھ ہی اس داستان کا پس منظر بھی آپ کے ذہن میں نقش ہو جائے۔ میں نے جن 2 کرداروں کا ذکر کیا ہے ان میں سے ایک تو ہے زرینہ عرف شرمیلی اور دوسرا ہے یعقوب عرف کوبا۔ جی ہاں، کوبا یہ وہی نامراد شخص ہے جس نے پچھلی رات محمود تکے والے کو شدید زخمی کر دیا تھا۔ اس کہانی کے تیسرے اہم کردار کا محض ذکر ہی کیا جا سکتا ہے کیونکہ اب وہ کسی بیان شیان کے قابل تو رہا نہیں تھا۔ میرا اشارہ افتخار علی کی جانب ہے۔ شرمیلی کے مطابق اسے دن میں ایک چھوٹے بچے کے ہاتھ ایک چٹھی ملی تھی۔ اس نے تنہائی میں جب چٹھی کو کھول کر پڑھا تو پتہ چلا وہ خط اس کے محبوب مشتاق عرف کھنڈی کی جانب سے تھا اور اس نے شرمیلی سے آخری ملاقات کے لیے التجا کی تھی اور اس کے ساتھ ہی اس خط کے ذریعے سختی سے یہ تاکید بھی کر دی تھی کہ یہ معاملہ صرف انہی دونوں کے بیچ رہے اور شرمیلی نے کھنڈی کی ہدایت پر منوعاً عمل کرتے ہوئے اپنی رازدار سہیلی کو بھی اس معاملے کی ہوا نہیں لگنے دی تھی۔ اگلے دن اس کی رخصتی تھی اور وہ بھی سوہدرا چھوڑنے سے پہلے ایک بار اپنے محبوب سے اچھی طرح مل لینا چاہتی تھی۔ کھنڈی نے چٹھی میں ملاقات کے لیے شرمیلی کو باقاعدہ ایک پروگرام دیا تھا جس کے مطابق آدھی رات کے بعد جب گھر کے تمام افراد گہری نیند کے مزے لوٹ رہے ہوں تو شرمیلی کو چپکے سے اپنے مکان کی چھت پر پہنچنا تھا اور پھر چھت در چھت سفر کرتے ہوئے گلی کے آخری مکان تک رسائی حاصل کرنا تھی جہاں مکان کے عقب میں اسے دیوار کے ساتھ ایک بانس کی سیڑھی لگی ہوئی ملتی۔ اسے سیڑھی کے ذریعے مکان کی چھت سے نیچے اترنا تھا اور پھر میدان کو عبور کر کے اس کچے مکان تک پہنچنا تھا جو کافی عرصے سے کسی کے استعمال میں نہیں تھا۔ کھنڈی نے اسے یقین دلایا تھا کہ وہ مذکورہ کچے مکان کے اندر اس کا انتظار کر رہا ہوگا۔ وہ خاموشی کے ساتھ مکان کے اندر داخل ہو کر اس تک پہنچ جائے۔
کھنڈی نے واضح کر دیا تھا کہ وہ مکان کے داخلی دروازے کو کھلا رہنے دے گا، لہٰذا وہ بے دھڑک اندر آ جائے۔ واپسی میں وہ شرمیلی کو اس سیڑھی تک پہنچانے کے لیے ساتھ آئے گا جس کے ذریعے اسے واپس اپنے گلی کے آخری مکان کی چھت تک پہنچنا تھا۔ اس کے بعد کھنڈی وہاں سے سیڑھی ہٹا دیتا اور وہ اپنے گھر آ جاتی۔ اللہ اللہ خیر صلاح۔ شرمیلی نے اس ملاقات والے معاملے کو سیخۂ راز میں رکھتے ہوئے کھنڈی کی بھیجی ہوئی چٹھی کے مطابق عمل کر ڈالا، اور جب اسے اپنے گلی کے آخری مکان کے پچھواڑے ایک دیوار کے ساتھ بانس کی سیڑھی لگی نظر آئی تو اسے یقین ہو گیا کہ کھنڈی اس کچے غیر آباد مکان میں ضرور اس کا انتظار کر رہا ہوگا۔ وہ میدان عبور کر کے کشاں کشاں اپنے محبوب سے ملنے کے لیے اس مکان کے اندر داخل ہو گئی۔ کوبا پہلے سے تاک لگائے بیٹھا ہوا تھا کہ شرمیلی آئے اور وہ اسے بے بس کر کے اپنے قابو میں کر لے۔ جیسے ہی شرمیلی آئی اسے بے بس کر کے ایک چرپائی پر ڈال دیا۔ کوبا ایک جرائم پیشہ شخص تھا، لہٰذا شرمیلی پر قابو پا کر اسے رسیوں میں جکڑنے کا مرحلہ اس کے لیے مشکل ثابت نہیں ہوا تھا۔ شرمیلی اس کچے مکان میں دیدار یار کے لیے گئی تھی اور ایک خطرناک مصیبت میں گرفتار ہو گئی تھی۔ جیسا کہ میں نے بتایا ہے کہ کوبا ایک جرائم پیشہ شخص تھا۔ اس کا تعلق حافظ آباد کے ایک گاؤں سے تھا۔ سوہدرا میں کوئی اس کی صورت نہیں پہچانتا تھا اور جسے بقول کوبا ہی کے افتخار علی نے ایک خاص مشن کے لیے چن لیا تھا۔ کوبا کی خدمات کا آدھا معاوضہ اس نے ایڈوانس میں وصول کیا تھا اور باقی کا آدھا کام کی تکمیل کے بعد اسے ملنا تھا۔ کوبا کے بیان کے مطابق اسے سوہدرا کے غیر آباد مکان میں بیٹھ کر کسی حسین و جمیل لڑکی کا انتظار کرنا تھا۔ افتخار علی نے اسے یقین دلایا تھا کہ اس نے لڑکی کو مذکورہ مکان تک پہنچانے کا بڑا پکا بندوبست کر دیا ہے۔ وہ آدھی رات کے بعد اکیلی اس مکان میں پہنچ جائے گی۔ اس بات سے یہ ظاہر ہوتا تھا کہ شرمیلی تک کھنڈی کے حوالے سے جو خط پہنچا تھا وہ سراسر افتخار علی ہی کی کارستانی تھا۔ کھنڈی تو سوہدرا میں موجود ہی نہیں تھا۔ افتخار علی کو چونکہ شرمیلی کی کمزوری کا پتہ تھا، لہٰذا اس نے یہی چال چلی تھی اور شرمیلی محبت کے ہاتھوں مجبور ہو کر اس کی چال میں آ بھی گئی تھی۔ اس نے یہی سمجھا تھا کہ اس کا محبوب شخص اس سے ملاقات کے لیے گجرات سے واپس آ گیا تھا۔ اس کی قسمت بری کہ وہ نقلی چٹھی کے فریب میں آ گئی تھی۔ رات کے آخری حصے میں افتخار علی کوبا کے پاس پہنچا اور مکان کے اندر داخل ہوئے بغیر دروازے پر ہی کھڑے کھڑے پہلے لڑکی کی آمد کی تصدیق کی۔ پھر اس نے کوبا سے سرگوشی میں کہا، بے وقوف، تمہاری حماقت نے بڑی گڑبڑ کر دی ہے۔ میں نے کیا حماقت کی ہے؟ کوبا نے اس سے پوچھا۔ تم نے تکے والے اس بڈھے سے جو جھگڑا کیا ہے نا، اس کی وجہ سے تمہیں اس وقت پورے گاؤں میں تلاش کیا جا رہا ہے۔ افتخار نے پریشان لہجے میں بتایا، مجھے تو یہاں تک بھی پتہ چل چکا ہے کہ پولیس کے سوہدرا سے باہر جانے والے راستوں کی ناکہ بندی کر دی گئی ہے، لہٰذا مجھے اپنے پروگرام میں تھوڑی تبدیلی کرنا پڑے گی۔ کیسی تبدیلی؟ کوبا نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ یہ جس لڑکی کو تم نے باندھ کر اندر ڈال رکھا ہے نا، اسے ختم کر دو۔ رقم کی تم پرواہ نہیں کرو، میں تمہیں خوش کر دوں گا۔ افتخار علی نے بڑے مضبوط لہجے میں کہا، اب میں کل صبح ہی تمہارے پاس آؤں گا، کام ہو جانا چاہیے۔ میں تمہیں باقی کی رقم دے کر یہ بھی بتاؤں گا کہ تم کس محفوظ راستے کے ذریعے سوہدرا سے باہر جا سکتے ہو۔ میں اس سلسلے میں ساری معلومات حاصل کر لوں گا۔ کوبا نے اسے یقین دلایا کہ اس کے کہے پر منوعاً عمل کیا جائے گا۔ افتخار مطمئن ہو کر واپس چلا گیا، لیکن کوبا اس کے احکام پر مطمئن نہیں تھا۔ پتہ نہیں کیوں وہ شرمیلی کو قتل نہیں کرنا چاہتا تھا۔ شرمیلی اسے بہت اچھی لگی تھی۔ اس نے سوچا کہ جب افتخار علی صبح اس کے پاس آئے گا تو وہ اسے کوئی چکر دے کر لڑکی کو اپنے ساتھ اٹھا کر لے جائے گا۔ اس کا جو بھی نتیجہ نکلتا وہ بھگتنے کو تیار تھا۔ اگلی صبح صورتحال ہی بدل گئی۔ ایک تو میں نے رات ہی کو اجنبی بدماش یعنی کوبا کی تلاش کے لیے خاصی لمبی چوڑی کارروائی ڈال دی تھی۔ پھر آج صبح کھوجی بھوٹا کی مدد سے میں نے شرمیلی کو بازیاب کرنے کا جو کام شروع کیا، اس نے افتخار علی کو بوکھلا کر رکھ دیا تھا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ اس بات کا تو اسے بخوبی اندازہ ہو گیا تھا کہ میری تحقیق و تفتیش بہت جلد مجھے اس کچے مکان تک پہنچا دے گی جہاں کوبا موجود تھا۔ اگر کوبا پولیس کے ہتھے چڑھ جاتا تو افتخار علی کا کچا چھٹا کھل جانا تھا، لہٰذا جیسے ہی اسے موقع ملا وہ ایک سنگین فیصلے کے بعد کوبا کی جانب روانہ ہو گیا۔ کوبا نے مجھے بتایا کہ صبح سے کئی بار اس کے جی میں آئی تھی کہ وہ باقی کی رقم کو بھول کر شرمیلی کے ساتھ کہیں فرار ہو جائے، لیکن اس کی بدماشانہ سوچ نے اسے اس غلطی سے باز رکھا تھا۔
اس کے دماغ نے سمجھایا کہ اپنے کام کا پورا معاوضہ وصول کرنا چاہیے۔ اگر جیب میں نوٹ بھرے ہوں گے تو ایک سے ایک حسین لڑکی اس کے قدموں میں اپنی زندگی گنوا دے گی۔ اس موقع پر دل نے بڑی گہری چال چلی۔ اس نے دماغ کی نصیحت کا توڑ کرنے کے لیے یہ پٹی پڑھائی: افتخار علی سے رقم وصول کرو، اس کے سر میں چوٹ لگا کر اسے ادھر ہی گراؤ اور پھر لڑکی کو لے کر جدھر جی چاہے نکل جاؤ۔ دولت اور لڑکی دونوں ہاتھ آنا چاہیے۔ اس کے دل اور دماغ میں جو مختلف خیالات گڈمڈ ہو رہے تھے انہوں نے کوبا کو الجھا کر رکھ دیا، اور اسی سوچ و بچار میں وہ افتخار علی کا انتظار کرنے لگا۔ افتخار علی ایک مختلف ذہن کے ساتھ اس کے پاس پہنچا اور مکان کے اندر داخل ہونے سے پہلے ہی اس نے سوال کیا اور اپنے لہجے کو بہت دھیما رکھا تھا: لڑکی کا کام کر دیا ہے نا؟ رات ہی کو کر دیا تھا، کوبا نے جواب دیا۔ اب لاؤ میری باقی رقم۔ باقی رقم تمہیں جہنم میں پہنچ کر ملے گی۔ یہ کہتے ہوئے افتخار علی نے پستول نکال لیا۔ کوبا بھونچ چکا رہ گیا۔ سرسراتی ہوئی آواز میں اس نے پوچھا: کیا مطلب؟ پولیس نے لڑکی کا سراغ لگا لیا ہے، وہ 10 منٹ کے بعد یہاں پہنچ جائے گی۔ افتخار علی نے سفاکی سے کہا: اگر تم ان کے ہتھے چڑھ گئے تو میرا بھانڈا پھوٹ جائے گا، اس لیے میں پولیس کی آمد سے پہلے ہی تمہیں جہنم روانہ کر رہا ہوں۔ موت کو سامنے دیکھ کر انسان دنیا کا ہر عیش و آرام بھول جاتا ہے اور اسے اپنی بقا کے سوا کچھ نہیں سوچتا۔ ان لمحات میں کوبا بھی رقم اور لڑکی کو فراموش کر بیٹھا تھا۔ وہ چیتے کی مانند افتخار علی پر جھپٹا اور اس کے گولی چلانے سے پہلے ہی اس کا پستول چھین لیا۔ پھر ایک لمحہ ضائع کیے بغیر اس نے افتخار علی کے سینے میں گولی اتار دی اور اسی کے گھوڑے پر سوار ہو کر وہاں سے فرار ہونے کی کوشش کی۔ اس کے بعد جو واقعات پیش آئے ان کا احوال آپ سن ہی چکے ہیں۔ افتخار علی اب اس دنیا میں باقی نہیں تھا۔ جو کسی تصدیق یا تردید کے لیے اس سے سوال و جواب کیے جاتے۔ اس تمام تر بکھیڑے کے اختتام پر میں نے رفعت بی بی سے صرف ایک ہی سوال کیا تھا: افتخار علی کی آپ لوگوں کے ساتھ آخر ایسی کون سی دشمنی تھی کہ اس نے شادی سے ایک دن پہلے اپنی سگی بھتیجی کے ساتھ یہ سلوک کیا؟ اللہ تعالیٰ شاید نیاز علی کو کوئی سبق سکھانا چاہتا تھا۔ وہ گمبھیر انداز میں بولی: ایک سانپ کے بچے کو چاہے کتنا بھی دودھ پلا دو وہ ڈسنے سے باز نہیں آتا۔ اس فلسفے کے بعد رفعت بی بی نے مجھے ایک واقعہ سنایا جس کا خلاصہ چند سطروں میں کچھ یوں بنتا ہے: نیاز علی اور افتخار علی میں شرمیلی کے رشتے پر انبن ہو گئی تھی۔ افتخار علی شرمیلی کو اپنی بہو بنانا چاہتا تھا لیکن رفعت نے صاف انکار کر دیا۔ لگ بھگ 1 سال تک دونوں بھائیوں میں شدید مخالفت رہی۔ اب نیاز علی ہی کی منت خوشامد کے بعد یہ تعلقات بحال ہوئے تھے۔ افتخار نے اوپری دل سے صلح تو کر لی تھی لیکن موقع ملتے ہی وہ بس گھولنے سے باز نہیں آیا تھا۔ وہ شرمیلی کو منظر سے غائب کر کے رفعت بی بی کو ذلیل و رسوا کرنا چاہتا تھا۔ یہ رفعت بی بی کا نقطۂ نظر تھا۔ اگر افتخار علی زندہ ہوتا تو میں اس کا موقف بھی جان سکتا تھا۔ چونکہ ایسا ممکن نہیں رہا تھا لہٰذا مجھے رفعت بی بی اور یعقوب عرف کوبا کے بیانات پر یقین کرنا پڑا، اور ان دونوں کے بیانات آپس میں لگا کھاتے تھے۔